हाँ चलो। यार वो हमारे सालार मेहदी ने हम लोग को बोला पुल के नीचे आओ, ठीक है। हम लोग पुल के नीचे आए लेकिन वो खुद गायब है। और इस पुल के मुनासबत से वो पंजाबी गाना था ना कि सानू नहर वाले पुल थे बुला के, वो सानू नहर वाले पुल थे बुला के ते बोल माही किथे रह गया, साड़ी अखां विच नींदरो उड़ा के, साड़ी अखां विच नींदरो उड़ा के ते बोल माही किथे रह गया। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स और टिकटॉक काजिम रज़ा 817 में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और इस वक्त मैं खड़ा हूँ कुम के इस टर्मिनल में जहाँ पर कारवान की बसें सब यहाँ पर खड़ी होती हैं। अभी हमने यहाँ से जाना है तेहरान और तेहरान में शाह अब्दुल अज़ीम के ज़ियारत पे जाना है और वहाँ से फिर बीबी शहरबानो के मज़ार पे जाना है। तो इस वक्त इंतज़ार है, शिद्दत से इंतज़ार है औरतों का कि औरतें जो ना अभी तक नहीं पहुँची कारवान की। और औरतों ने बहुत डिसिप्लिन का खाना ख़राब किया हुआ है, नज़्म व नस्क नहीं है। जिसके यहाँ पर रिश्तेदार हैं वो लोग अपने रिश्तेदारों के घर में जाकर ठहरते हैं और फिर वक्त पर नहीं पहुँचते हैं ये लोग। और बड़ी टेंशन दी हुई है इन औरतों ने और रास्ते में भी लड़ाई झगड़े और बहुत बदनज़मी। यानी अरबईन में आने का मेरा पहला वो था कि मैं पहली बार अरबईन के साथ आया, लेकिन बहुत तल्ख़ तजर्बा हुआ मुझे कि मैं अरबईन के साथ मुझे नहीं आना चाहिए था। एक तो जगह जगह पर बसें जो है ना वो रुकती हैं, अपने मर्ज़ी से चलती हैं, आप किसी को कुछ कह नहीं सकते। छोटी छोटी सीटें और बसों में 53 बंदे सवार होते हैं। 53 बंदे, आप खुद सोचें कि 53 बंदे जब होंगे तो आदमी कैसे रिलैक्स होकर बैठेगा। टांगों में दर्द, कमर में दर्द, तो कोई पूछने वाला नहीं है। गैस के सिलेंडर जो है ना बसों के अंदर होते हैं और इससे हादसा होने का भी ख़तरा होता है। तो इस चीज़ का नोटिस कौन लेगा? कोई भी नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ तो सब जगह पे कदम कदम पर पैसा चलता है, माफिया बैठा हुआ है, कोई इस चीज़ का वो नहीं देखता है। लेकिन जब कोई हादसा हो जाए तो उसके बाद फिर थोड़ा सा शोर उठता है और उसके बाद फिर जो है ना बात दब जाती है। तो मेरे साथ रहे, आपको इंशाल्लाह आगे भी दिखाता जाऊंगा। ये दोस्तों ये टर्मिनल है अपना कारवान वालों का, कि कारवान की सारी बसें यहाँ खड़ी होती हैं और सब इस इंतज़ार में कि कब मुसाफिर पूरे हो। और करबला आने के लिए आप जब करबला आते हो किस लिए आते हो? एक मकसद होता है बंदे का कि यार हम इमाम हुसैन के पास जो है हम उनके रोज़े मुबारक पर जा रहे हैं, तो हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पैरवी करनी चाहिए। और वो हमें जाते जाते सब्र, बर्दाश्त और इंसानियत का दर्स देकर गए दुनिया से। अगर वो चाहते तो जाफ़र जिन को कह सकते थे कि आप यजीद की फ़ौज का सफाई कर दो। जब जाफ़र जिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए वाक़ई करबला से पहले, तो उन्होंने कहा कि या इमाम आप मुझे इजाज़त दें तो मैं भी सेकंडों में जो है ना यजीद की फ़ौज को निस्त नाबूद करता हूँ। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर चाहते तो कह सकते थे कि हाँ कर दो इनको निस्त नाबूद, लेकिन उन्होंने हम लोगों के लिए एक दर्स, एक मिसाल कायम की और शहादत कबूल की हम लोगों के लिए। और हम लोग शिया हैं, उसके चाहने वाले हैं, लेकिन उसके पैरोकार नहीं हैं। उनके उस पर हम लोग अमल नहीं करते हैं कि इमाम हुसैन हमें क्या दर्स देकर गए। तो इस सफ़र के दौरान बहुत तल्ख़ तजर्बात हुए मुझे। बात बात पे लोगों में अपना बर्दाश्त नहीं है, लोगों में बर्दाश्त नहीं है, भाईचारा नहीं है, एक दूसरे का साथ दें। और ये करबला खादिम की बस है और ये रवानगी है इनकी भी।
بکو چطور هستی بچه؟ ٹھیک ٹھاک جور هستی خیر خیریت رای شدین که نه یا تا اول مسافرای شما هم شارت هستن نکی؟ نموری از مسواری همون پوره خب سواریا پورا هن بخیر تهران مورین تهران زیارت کرده باز مشهد صحیح بسیار خوب بسیار خوب بخالی می بس اول از فیاض نبود این بس تو فیاض پارسال ما دم نیمزی بس هم دادم نیمزی بس هم دادم ما تو دوستو یہ اس بس میں پچھلے سال آیا تھا زیارت پر اور یہ دوست لوگ بیٹھے ہیں اور چیالا والے ساتھیا جو رسن شما یہ انڈوال چل روی خروس میں شرم مخرا لیکن شرم یار شرم خو تیاری هستن شوق هسته که زود خانه برسین جلدی هستن که خانه زود برسی پر بھی لگا پر کشیدہ بوری از مشهد امو طرح نه لیکن چی کا بتا بال سواریا پورا نشته کی چی سواریا پورا نشته چند نفر لیت سیاسرا لیتا بخیریم مگنا که اینجا رشته دارایش هسته وگنا بسیار ده تسلی ماین وی آی پی هستن وگنا نه چرکی سالارا کسا زنار زیاد اهمیت میده از خاطر ازی که از تروی زنا اگنار مسافر زیاد ملاو میشه چرکی زنا کسا دمنه زنا که منه مجلس میشن مگوی خیر کنه سالار از مایتر خوب بود خو آر ناز از مربال مکت آرنگا مو مگفتی اموتر مکت سامانار تابال مکت و دو ترو کسا زنا کسا زیاد گرا که زنا جور میشه و علیه السلام از خود مر کسا 4 دفعه سیٹای از مر بدلی کرده فرمایش زنا کسا 4 دفعه مر بال کرد که بای از این سیٹ دونجی از اونجی آخر 4م دفعه که ما ششت ما گفتم از اینجا دیگه بال نموشم چهار کارشونه دیگه 4 دفعه ده فرمایش زنا مر کسا ایلا بولاب کردن یار دیگه جور باشین ساتی خوش باشین شما خوش باشین ساتی آمد باشی بلاد 2 سالی گاڑی از مم رही میشه نفره پورا شد دیگه ویدیو رم امین دیگه خیلی که اند کنم دیگه ویدیو شاید خوش شما باید ما کوشش نم برای شما دوستا که ویدیو خوب سے خوب جور کنیم چطور هستین شما نوش جانی گل بابا دیگه جان آقا نوش جانی شیر آقا نوش جانی خودی ما میخوریم خوش باشی یعنی بس رایی شده علیکم سلام یعنی صفایی منت توختیم لازم اینجی که کنه و کچرا اگر کس منه و ایگنا فوراً صفایی منه جایی را کسته ولی بسیار خوب گفت لیکن مردم از مو کسانه هر جای دلشی میشه کچرا منه اور در اینجی کسه در جای کسه تبی کچرا اشتایا در ایران در عراق شما جرأت نمیدارین که کچرا در اونجی کسه پرتاو کنین دیگه کاظم ولاگز را لایک سابسکرایب کن دوستا جور باشین خوش باشین در هر جای در هر سری دنیا کی هستین دیگه چینل برار خود سپورت کن بسیار مهربانی